इंसाफ से काम करती हैं, इज्जत से काम करती हैं, कि लोगों को हमारे जो भी परेशानी थे मुझे बताती हैं कि उसको ये परेशान, ये इनके शौहर हैं, दोनों मिलके हमारे मोहल्ले में बड़ी इज्जत से रहते हैं और अपने लिए भी अच्छा सोचते हैं, लोगों के लिए भी अच्छा सोचते हैं। जब भी किसी को कोई परेशानी होती है मेरे पास लेकर आते हैं वो परेशानी, और मैं पूरी तहकीक के बाद पूरी कोशिश करता हूँ कि उसका मसला हल हो जाए और उनको इज्जत से रहने का मौका मिलना चाहिए। कौन तंग कर रहा है उसको हटा देना चाहिए, कौन इनके साथ खुश मिजाजी से बात करता है उसको इज्जत देनी चाहिए। तो ऐसे ऐसे लोग जो है अगर हर इलाके में हों तो मैं समझता हूँ कि वो इलाका बहुत खूबसूरत होता है, और जब इलाका इतना खूबसूरत होगा तो यकीनन वो मुल्क की खुशहाइन के लिए बात होता है, मुल्क की यकजहती की बात होता है। एक दूसरे के साथ नफरत नहीं बल्कि मोहब्बत बढ़ती है उससे, और जब मोहब्बत बढ़ती है तो खूबसूरत फूल खिलते हैं, और जब खूबसूरत फूल खिलते हैं तो जाहिर उसमें खुशबू आती है, और वो खुशबू कौमियत की बुनियाद पर तकसीम नहीं होती है, वो सबको सूंघने का मौका देती है, सबके पास जाती है। ये नहीं कि इसकी कौम ये इसकी कौम, इसी तरह से हमें फूल की तरह, फूलों की खुशबुओं की तरह हमें एक रहना होगा, एक दूसरे के साथ जुड़ना होगा। ये बलूच हमारा लियारी का शहंशाह है, इसको मैं शेर कहता हूँ, और इसने वहाँ इस इलाके में लोगों की वो खिदमत की है। तुम इसकी जिसामत में मत जा रहा, जुमला पता ही बहुत काम करता है, बहुत काम करता है। लियारी के कई इलाकों को जो डर और खौफ का बाइस थे इसने वहाँ सब क्लियर करवा दिया, वो सब लोग खुशी से रहते हैं। और ख़ास तौर से ये बच्चों के लिए इसने बहुत बड़े काम किए, फुटबॉल के मैच कराता है, टूर्नामेंट कराता है, और उनमें सेहतमंद फिजा कायम करता है, बड़ा ख्याल करता है वहाँ के बच्चों के लिए। और ऐसा हर आदमी अगर सोचे तो मेरा मुल्क, जब इलाका अच्छा होगा तो इलाके जब बनकर एक मुल्क बनता है तो मेरा मुल्क बहुत अच्छा बनेगा। सब इसी तरह से होता है, सब यही रह जाएगा, जहाँ हम लेके कुछ जाएंगे नहीं, सब कुछ दुनिया में रह जाना है। तो क्यों ना हम वो काम करें कि ये जहाँ की चीज दुनिया की यही रह जाए, लेकिन हमारे पास वो मोहब्बत हो, वो हुकूक लिबाद हो जो अल्लाह ताला ने हम लोग सबको एक दूसरे के साथ मोहब्बत करने के लिए कहा है। अगर हम अल्लाह की हिदमत पर काम करते हुए हम लोगों के काम आएंगे तो अल्लाह भी खुश होगा। तो यहाँ पर तो तकसीम नहीं होनी चाहिए ना, तकसीम अल्लाह ताला ने नहीं की, अल्लाह ताला ने कभी तकसीम नहीं, अल्लाह ताला ने सबको बनाया, सबको देता है वो, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, यहूदी हो, कोई भी हो, उसको पता है कि कौन मुशरिक है और कौन मुनकिर है, लेकिन वो सबको देता है, एक चीज देता है, बल्कि बहुत कुछ देता है, और सोचने का मौका देता है कि देखो मैं कोई फर्क पैदा नहीं करता किसी में भी अपने बंदों में, कि कौन अच्छे काम कर रहा है तो उसको मैं ज्यादा दूं, कौन गंदे काम कर रहा है तो उसको मैं नहीं दूं, जो मेरा कहना नहीं मानता है मैं नहीं दूं। तो इसीलिए मैं तुम कहता हूँ एक हिसाब से सोचो, एक ही जात के लिए सोचो, और एक ही जात एक कौम, पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी कौम एक कौम। चौधरी जो है ना, इसके दिल में जरा पढ़ता हूँ मैं इसके दिल में क्या है, और मैं जानता हूँ इसके दिल में मेरी बात बैठती नहीं है, लेकिन बैठे जरूर बैठेगी इसके दिल में बात, इसको भी एहसास होगा, एहसास हो, जब एहसास होगा तो यकीनन ये मुल्क के लिए सोचेगा, अपनी कौम के लिए सोचेगा, पास पड़ोस के लिए सोचेगा, सबके लिए काम करेगा। इसके जहन से निकल जाएगा कौमिया, कहाँ निकल जाएगा क्योंकि ये हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचाती बात है, इससे फर्क पैदा होता है, नफरतें पैदा होती है। घर से निकलते वक्त हम एक दूसरे को सलाम करते हैं, एक दूसरे को सलामती भेजते हैं, वो सिर्फ इसलिए कि मुसलमान है या सबसे पहले इंसान है। तो इंसान होने के नाते हर शख्स का भी ख्याल करता है। हो सकता है कि सामने वाला तुम्हारा पड़ोसी वो मुसलमान ना हो, उसका ये मकसद नहीं है कि हम उसको फायदा ना पहुंचाएं या उसको नुकसान पहुंचाएं, उसके काम ना आए, उसके हर काम को करने की कोशिश ना करें, नहीं, हमें इंसान बन के सोचना होगा। हमारे मुसलमान होने ये फर्क है, ये फर्क है, हम मुसलमान हैं, मुसलमान जब हैं तो फिर इंसान क्यों नहीं बन जाते, और इंसान के अंदर यही बात होती है, इंसान मोहब्बत करता है एक दूसरे से, उसमें कौमियत नहीं है, नहीं है कौमियत, बिल्कुल नहीं है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ सबको कौमियत हटा, मोहब्बत, भाईचारगी, इज्जत, एहतराम, एक कौम, सिर्फ एक कौम, पाकिस्तानी कौम। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं है तो हम नहीं हैं। बाहर के मुल्क में जब आप जाते हैं तो वहाँ क्या कहते हैं, आप
मैं कौमियत की बुनियाद पर आया हूँ, मैं फलानी कौम से ताल्लुक़ रखता हूँ, नहीं, वो आपको जानते हैं पाकिस्तान की हैसियत से। एक मुल्क है दुनिया में पाकिस्तान, उस मुल्क का ये बंदा आया है और यकीनन ये पाकिस्तानी है। वो कभी नहीं कहेगा आपको कौमियत की बुनियाद पर, आपको नहीं कहेगा कि आप फलाने हैं, क्योंकि ये हमारे यहाँ ही है। और हमारे यहाँ बीच डाला है ऐसे लोगों ने कि वो चाहते हैं कि हम तफर्रुका में रहें, मोहब्बत से ना रहें, ताकि हमारे मुल्क को नुकसान पहुँचे। और ये नुकसान मुल्क का जब होता है ना तो हम सबका होता है। मुल्क का जब होता है तो दुनिया में बदनाम होता है। आप कहीं जाएंगे तो आपको इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाएगा। आप पाकिस्तान की हैसियत से जाएंगे, एक कौम की हैसियत से जाएंगे तो आपको इज्जत की निगाह से देखा जाएगा, एहतराम किया जाएगा। और आप कौमियत की बुनियाद पर जाएंगे तो ये नुकसान वाली बात होती है। ये नुकसान है मेरा, मेरे मुल्क का, हर किसी का नुकसान है। और हमें इसी बुनियाद पर सोचना चाहिए कि हम एक हैं, हम एक हैं, कोई कौमियत नहीं है, कोई कौमियत नहीं, एक कौम, पाकिस्तान, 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 बस कुछ नहीं। इसके अलावा मैं सिर्फ पाकिस्तानी की हैसियत से देखता हूँ सबको और पाकिस्तानी समझता हूँ, इसलिए कि हैं, मैं कभी किसी को अलग अलग कौम से नहीं मुखातिब करता। ये मेरा मुल्क है, ये बना इसी है। और आप सबके लिए अब मैंने कुछ हल्का फुल्का चीज़ें मंगाई हैं, आप पिए, खाएं, आप मेरी बातें बड़े और से सुनते हैं और मुझे खुशी होती है उसका अमल। हमारी अवलीन कोशिश ये होनी चाहिए कि लोगों में मोहब्बत तकसीम करें, लोगों के लिए काम करें, उनके किस चीज़ की ज़रूरत है, उनको क्या परेशानी है, उनको हमें उसके लिए सोचना है और उसके लिए उनका वो काम करना है, ताकि वो उस परेशानी से निजात हासिल करें, वो दुख तकलीफ उनसे अलग हो, तो फिर वो एक अच्छी नॉर्मल जिंदगी गुजारता है। बहुत सारे लोग सब कुछ रखते हैं अपने पास, उनके पास क्या कुछ नहीं होता, बहुत कुछ होता है, गाड़ियां, बैंक बैलेंस, अय्याशी, जो कुछ है, तो उनको फिक्र नहीं होती। और जब उनको फिक्र नहीं होती तो सिर्फ एक ही फिक्र होती है, खाना, लूटना और लोगों पर रौब करना। लेकिन जिनके पास सब चीज़ें नहीं होती ना, उनमें एक चीज़ की बहुत शिद्दत से यानी कि मौजूद होती हो, वो होता है शऊर। शऊर जो जब आता है ना हर इंसान में, तो वो सिखाता है दूसरों के साथ हमदर्दी, यकजहती और उसके काम आता है। ये शऊर का है। बड़े बड़े लोगों में शऊर नहीं होता, इसलिए उनमें अकड़ होती है। शऊर में अकड़ नहीं होती है, उसके सामने सब बराबर है। अगर शऊर बाशऊर आदमी अगर हिंदू भी है, वो कभी नहीं सोचेगा कि ये मुसलमान है, या अगर मुसलमान है तो वो कभी नहीं सोचेगा कि ये हिंदू है, क्रिश्चियन है, जो भी है। तो ये तालीम से ही आता है। और जब तालीम हासिल कर ली जाती है ना, तो शऊर पैदा होता है। उस शऊर के हिसाब से वो इंसान लोगों के काम आता है। उसका दिल चाहता है, दिल चाहता है, वो घर गया है आराम करने की गरज से, वो दरवाजा खटखटा रहा है अपने किसी काम के लिए, उठ जाता है और फौरन चलता है, फौरन साथ चला जाता है। इसलिए कि वो उसके अंदर का जो तालीमी निज़ाम है, जो शऊर उसको पैदा हुआ है, वो उस इंसान को कह रहा है उठो लोगों के काम आओ। ये हाँ, अब मेरी बात तुम समझे, तो इस तरह की बात होगी। वो अंदर के अंदर पैदा होता है उसको कि मुझे लोगों के काम आना है। ये शख्स आया है, मुझे आराम करना है, लेकिन अंदर के जो शऊर है ना, मुझे उठा रहा है कि उठो, यकजहती शऊर है ना, तालीम का हिसाब किताब, वो उठा रहे, जाओ काम करो। तुमने जो तालीम हासिल की है, अल्लाह ताला ने तुम्हारे अंदर जो हिकमत पैदा की है, उसके लिहाज से इस बंदे का काम करो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मैं इसकी बहुत तारीफ करता हूँ। ये शख्स इतना मासूम है अंदर से और इतना यानी कि चाहता है कि काम करूं, और इसके अंदर सबसे अच्छा यही है। हाँ,
تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو تعلیم یافتہ نہیں ہوتے ہیں لیکن شعور اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پر دیا ہوتا ہے. وہ کیسے ہو کہ ان کا خاندان کا جو بیک ہے اس کی بہت خاندان کی بیک بہت اچھی ہو. وہ تعلیم یافتہ وہ کسی پوائنٹ سے نہیں حاصل کر سکا تعلیم لیکن وہ شعور اس کو خاندانی ورثے میں ملا ہے. ایک ایک بندے کو اپنی محبت سے دیکھتا ہے, چاہ سے دیکھتا ہے, کام آتا ہے. میرے بابا بھی ایسے تھے. میرے بابا نے تعلیم زیادہ حاصل نہیں کی لیکن ان کے اندر یہ لوگوں کی خدمت کا جذبہ اتنا بڑا تھا کہ میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یقین مانو کہ کوئی شخص کبھی میرا بابا جو ہے کبھی یعنی کہ کھانا اگر کھاتا تھا تو وہ سب کو ملا کر کھاتا تھا, چاہے کم ہو لیکن کھاتے سب تھے. تو یہ مجھے شعور جو ہے نا میرے باپ سے ملا ہے. میں نے تعلیم حاصل کی, میرے باپ نے تعلیم حاصل نہیں کے لیے ان کے جو بابا تھے وہ ماشاءاللہ باشعور لوگ تھے. تو وہ ہیبٹ ہوتی ہے لوگوں کو خاندانی ورثے میں ملتی ہے. اب یہ جو شخص ہے, اب یہ تعلیم حاصل کی ہے, یہ کھڑا ہے نا میرے پاس, یہ کچھ نہیں بول رہا, صرف کھڑا ہے میرے خوب کے لیے کہ میں کیا کہوں گا اس کو. یہ اس کو تعلیم نے شعور دیا ہے کہ میری وجہ سے کھڑا ہے کہ یہ مجھے کچھ کہیں گے تو میں وہ کام کروں گا. اور یہی چیز انسان کو افضل بناتی. ہمیں ہر لحاظ سے, ہر طریقے سے, اس حساب سے کہ ایک دوسرے کے کام آنے سے ہمیں جو محبت ملتی ہے وہ بڑھتی بھی ہے. اور یہ بڑھتی جو ہے نا, یہ چودھری, اس کی طرح آپ لوگ قومیت کی بنیاد پر مت آنا. قومیت کی بنیاد پر آپ کو جو بھی تقسیم کرے آپ بات نہیں ماننا, کسی صورت نہیں ماننا, آپ کو الگ کر دے گا. یہ چودھری ہے نا, چودھری بٹی, یہ اسی پوائنٹ پر کام کر رہا ہے. حالانکہ اس کو احساس ہے اس چیز کا کہ یہ ایسا نہیں ہونا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کدھر ہے یار تم کو میں نے صبح بلوایا تھا, تم کہاں تھا, کیا تھا چکر؟ مجھے کچھ کام تھا, مجھے بات کرنی تھی تم سے, کچھ کہیں بھیج رہا تھا. اب ایسا تو ہے نہیں کہ میں بلاؤں اور تم غائب ہو جاؤ, مجھے بھی تو کام پڑتا ہے لوگوں کے لیے. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو کام کی ضرورت تھی, تو میں نے کہا چلو تم آؤ گے تم کو بتاؤں گا. یہ 2-3 افراد ایسے ہیں ان کے لیے کچھ کرو تاکہ اپنا کام شام کریں, اپنا گھر ور بنائیں, بچوں کو پالیں اچھے انداز سے. یہ تمہیں کرنا ہے. اور اس میں محبت سے تم ان کے ساتھ جانا اور سارے کام کرنا. تو یہ وہ چیز ہوتی ہے. تو شعور, محنت, جذبہ, محبت, یہی ہمیں مسکراہٹ دیتا ہے, کھلکھلاتا ہے. اور سب یہ پاکستان کے لیے, اس پاکستان کے لیے ہماری جان قربان. آپ کے اندر بھی یہ جذبہ ہونا چاہیے, سب کے اندر. میں ہمیشہ آپ کو خوش آمدید کہوں گا. ہم کیا کریں میڈم, ہم تب تو کام بہت دیہات سے کر رہے ہیں لیکن یہاں کے جو بیج ہے وہ بہت خوشخبری ہے تم سب لوگوں کے لیے. تمہارے پاس میں ایسی نیوز دینے لگا ہوں کہ تم جھوم جاؤ گے. تمہارے سارے کام بڑے اچھے انداز سے شروع ہونے والے ہیں, کیونکہ مجھے کہا گیا تھا نا کہ احتیاط کرو, وہ احتیاط ختم ہو گئی ہے. لیکن پھر بھی میں اپنی طرف سے یہ کہوں گا کہ تم تھوڑی سی احتیاط اس طرح کرنا کہ جذبات میں آ کر اس طرح کام نہیں کرنا. سکون سے کام اپنا بڑھانا اور سکون سے کرنا. اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے کام میں آسانی ہوگی اور کسی کے ذہن میں یا کسی کی آنکھوں میں ہم نہیں آ سکیں گے. تو یہ ہے اب تمہارا فرض, اپنے تمام لوگوں کو کہہ دو. اور اگر اس میں سے کوئی غلط بات کرتا ہے تو پھر اس کا پھر دوسرا حل بھی ہے. میں چاہتا ہوں کہ تم لوگ جو اپنا کام کر رہے ہو اس کام کو آگے بڑھانے میں بڑی سہولت اور بڑی انرجی کے ساتھ کام کرنا ہوگا. اور اطمینان سے, اطمینان کے بعد میں نے یوں کہا کہ ہر کام جتنے بھی ہوتے ہیں نا وہ عقل سے اور اطمینان سے کیے جاتے ہیں, جذبات سے نہیں. تو اسی لیے تم سے یہ بٹی ہے, یہ ہیں, سب ہیں, یہ انشاءاللہ تم یہاں بیٹھو. اور یہ سب میرے وہ کام کے لوگ ہیں, آپ یہاں بیٹھ جائیں کہ ان لوگوں کے دم سے ہمارا کام آگے بڑھتا ہے. یہ شکیل شاہ, یہ ماشاءاللہ
بہت عقل سے کام لے کے کام کرتا ہے، لیکن کبھی کبھی تھوڑا سا مایوس سا ہو جاتا ہے. ہاں وہ تو ہے سر. ہاں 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 بیٹا جی جاؤ یہاں سے. اپنا کام کرو. تو بٹی جو ہے نا وہ تھوڑا سا جذباتی ہے. شکیل شاہ تھوڑا سا عقل سے کام لیتا ہے لیکن تھوڑا سا ڈر جاتا ہے. اور میں اس کو یہ حوصلہ دیتا ہوں کہ دیکھو کام ہم جب کر رہے ہیں نا، کسی بھی کام کو کرنے کے لیے سب سے پہلے ذہن کو پختہ کرو، مضبوط کرو، منفی سوچیں مت لے کر آؤ. سکون سے اور احتیاط سے کام کرو گے تو کوئی پکڑائی نہیں ہوگی. اور جب پکڑائی ہوگی تو پھر دیکھیں گے اللہ مالک ہے. لیکن اس میں عقل ضروری ہے، جذبات نہیں. کہ وجہ کہ اگر پکڑائی ہو جاتی ہے تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کی تمام رحمت آپ کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے. کیوں کہ آپ اسے اکڑنا شروع کر دیتے ہیں، جذبات سے اندھا سوچتے ہیں. یہ غلط ہے. تو اسی لیے میں چاہوں گا کہ آپ سب جب مل کے اچھے انداز سے کام کریں گے تو آپ کے ڈانس کی طرح ہر بات نکلے گی جو جھوم جھوم کے نکلے گی. اور جب بات جھوم جھوم کے نکلتی ہے تو پھر بات ترقی کرتی ہے. تو اس طرح ہاں یہ بھی بالکل. تو ہماری تو بات یہی ہے کہ ہم جب اپنا کام کرتے ہیں تو بڑے سکون سے اور جھوم جھوم کے، یعنی کہ خوش ہو کے کرتے ہیں. لوگ کچھ اور سمجھتے ہیں، ہم اپنا کام کرتے ہیں. اور بس ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو دھوکہ دیے چلے جائیں اور اپنا کام کریں. تم بولو تم نے کیا سوچا. میری بات جو بھی ہے نا اس کو ذہن میں رکھو، زیادہ سوچو مت. جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرتے رہو. میرے کہنے پر عمل کرتے رہو گے تو تمہیں کبھی نقصان نہیں ہوگا اور میں تمہیں گائیڈ کرتا رہوں گا. لیکن اگر جذبات سے اپنے حساب سے چلو گے تو پھر وہ تمہیں نقصان پہنچائے گا. الگ الگ بہت بیکار بات ہوتی ہے. تمہاری الگ سوچ ہے، تمہاری الگ سوچ ہے. متحد ہو کر سوچو. متحد ہو کر سوچو گے تو ایک ہی سوچ رکھو گے. اور جب ایک ہی سوچ رکھو گے تو میں سمجھتا ہوں کہیں پر آپ کو کوئی پکڑ نہیں سکتا. اور مختلف سوچ رکھو گے تو وہ پھر وہ شکوک میں آ جاتی ہے بات، اور پھر وہ نقصان بھی جاتی ہے. اور جب ہمیں موقع مل رہا ہے تو ہمیں تو چاہیے نا کام آگے بڑھائیں. جی سر. ہاں خان بھی آ گیا. خان کو ساری باتیں علم ہے اور اسی نے مجھے گائیڈ کیا ہے اور اسی نے مجھے خوشخبری دی ہے. تو میں یہی چاہتا ہوں کہ ہم اپنی پوری فیملی کو ساتھ لے کر چلیں اور اس میں اطمینان. خان نے مجھے بتایا اطمینان سے اپنا کام کرو، آرام سے کرو. کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی جذباتی باتیں نہیں ہیں، کوئی بے وقوفی والی بات نہیں ہے. جذبات میں آ کے لڑ رہے ہیں وہ نہیں. درگزر کر کے نکل جاؤ. درگزر کر کے نکلو گے تو ہمارے کام کو آسانی ہوگی. پھر یہ خان جو ہے نا ہمیں ہر طرح کی سہولت دے رہا ہے. خان ہمارا ہے. ہم خان کو اس کی خواہش پوری کرتے ہیں تو خان ہمارا ہے. اور اسی لیے وہ ہماری سوچ رکھتا ہے، ہمیں بچانے کی پوری ممکن کوشش کرتا ہے اور ہمیں گائیڈ کرتا ہے. وقت سے پہلے بتاتا ہے کہ یہ کر لو، اس طرح کر لو، اس طرح مت کرو. اور ہم اسی حساب سے چلتے ہیں، اس کے کہنے کے مطابق تو ہم آگے بڑھتے ہیں. جاوید وقت سمجھاتا ہے. تو یہ مجھے خوشخبری جو آج ملی ہے، میں نے سوچا کہ تم لوگوں کو بتا دوں. لیکن جو بھی کام کرو سنجیدگی سے اور اطمینان سے کرنا، جذبات سے آگے مت کرنا. بار بار میں اس لیے کہتا ہوں کہ ہمارے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں، پھر وہ نقصان اس کو اکیلے کو نہیں ہوگا، سب کو ہوگا. لیکن میں ایک بات چاہتا ہوں، جو بھی کام کریں اس میں پاکستان کی بھلائی کا بھی ہونا چاہیے. میں یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں تم کو کہ ہمارے بہت سارے لوگ بے وقوفی کی بات کر کے عقل سے کام نہیں لیتے ہیں، جذبات سے لگتے ہیں. تو پھر وہ ایک دوسرے کو مار دھاڑ، ایک دوسرے کا دشمن بن جانا، تو یہ سب کے لیے غلط ہے. سب کے لیے غلط ہے. ہمیں تو کام کرنا ہے نا. اس کام کے اندر الٹے سیدھے کام کیوں ایسا کریں کہ ہم ایک دوسرے کو جان سے مارنے کی یا نقصان پہنچانے کی کوشش کریں. پھر فائدہ کیا ہوا؟ پھر ہم ایک ساتھ کیوں ہیں؟ ہمیں تو اپنے لوگوں کو بھی بچانا ہے، دوسروں کو بھی بچانا ہے اور کام اپنا جاری رکھنا ہے. اسی لیے میں ایسے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں اور آپ بھی سمجھائیں. ہمیں کام کرنا ہے، کام کرنا ہے. جب کام کریں گے تو سکون سے کریں گے، ہپڑ دپڑ تھوڑی کریں گے. کیونکہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے کام میں
اگر ہم کام کو کرتے ہیں تو ہمارے اوپر والی ذات ہمارے لیے راستے بناتی ہے، لیکن وہ بھلائی کے کام ہوتے ہیں۔ کام کوئی بھی ہو، اس میں جذبات سے کام نہیں لیا جاتا، ایک دوسرے کو نقصان پہنچایا نہیں جاتا، سکون سے، محبت سے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے کام چلتے رہیں گے تو بڑی بات ہے، بہت بہت بڑی بات ہے۔ ہمیں بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ ہم اپنے احتیاط کر رہے ہیں۔ احتیاط ہم سب کو یکجا کرے گی۔ احتیاط کی وجہ سے ہمارا کوئی بندہ کم نہیں ہوگا، کوئی دشمنی نہیں ہوگی، کوئی سامنے نہیں آئے گا، کوئی ایسا کام عمل میں نہیں آئے گا جس سے ایک دوسرے کو نقصان پہنچایا جائے۔ ایک کو اگر نقصان پہنچا تو بھی دشمنی پیدا ہوتی چلی جائے گی۔ تو اس لیے میں آپ سب کو کہہ رہا ہوں کہ آپ سب اپنے طور سے بھی سمجھائیں، میں بھی سمجھاتا ہوں، اور یہی سمجھ ہم سب میں ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ہر آدمی اپنی الگ الگ اینٹ بنا کے سوچ رہا ہے، نہیں، قطعی نہیں۔ ہر بات کو اپنے انداز سے اطمینان سے لے کے چل رہا ہے اور کام کرنا ہے، بس کام کیسے ہوگا وہ ذہن میں رکھیں۔ لڑائی جھگڑے سے نہیں ہوگا، نفرت سے نہیں ہوگا، خوش مزاجی سے ہوگا، خوش اسلوبی کے ساتھ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے بڑھتے چلے جاؤ، کام ہوتا چلا جائے گا۔ جی بھائی، کام کی نوعیت یہ ہے کام۔ ایسا تھوڑی ہے جھگڑا کرو، ایک دوسرے کو مخالف ہو جاؤ، ایک کچھ کہہ رہا ہے دوسرا کچھ کہہ رہا ہے، پھر فائدہ، نقصان اپنا بھی دوسروں کا بھی، جانی نقصان۔ میں کھونا نہیں چاہتا، میں بہت پریشان ہوں اس معاملے میں، کھونا نہیں چاہتا۔ اور اگر کوئی میری بات نہیں مانتا ہے تو چاہے وہ الگ ہو جائے، لیکن وہ اپنا الگ ہوگا تو اپنے آپ کو لے کر، کسی اور کو نہیں۔ اور جو کام کرنا چاہتا ہے وہ مل جل کے ایک دوسرے کو سمجھ کے کام کرے گا تو وہ فائدہ ہے۔ پھر کوئی اسے چھوڑنے والا، چھیڑنے والا نہیں ہے، کوئی اس طرح کی بات نہیں کرے گا۔ یہ ہے ساری بات، اس کو لے کے چلو۔ آپ کو میں نے کہا تھا، سب کو میں نے کہا، اور ہماری اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ ہم ملک کے ساتھ بھی بڑی بھلائی کے ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ کہتے ہیں نا، ہم نے کروڑوں کما لیے تو ہمیں کچھ اپنے دوستوں بھائیوں کو بھی دینا ہے، ایسے لوگوں کو دینا ہے جو محتاج معذور ہیں، ان کی دعائیں ہمیں ملے گی۔ بڑے بڑے پہلے کے لوگ گزرے نا، بڑے وہ امیروں کو لوٹتے تھے اور غریبوں کو دیتے تھے، وہ غریبوں کو دیتے تھے اور وہ ان کو دعائیں ملتی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنے سرخرو رہیں اور ثابت قدم رہیں۔ آپ جو کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے، جو کر رہے ہیں اسی حساب سے کرتے رہیں، مالی فائدہ ہو تو ان لوگوں کو فائدہ پہنچاؤ جو بیچارے معذور ہیں، نہیں کچھ کر سکتے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، ان کا ہاتھ بٹاؤ، ان کو دو، ان کے ساتھ کوآپریٹ کرو، تعاون کرو، ان کی بھلائی کے لیے سارے کام کرو، چپ چاپ۔ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی تشہیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی اخبار میں دینے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی تصویریں بنوانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ چپ چاپ کام کرو، صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے۔ اللہ کی خوشی اسی میں ہے کہ کسی ایک کی مدد کرو گے تو دوسرے کا کو پتہ نہ چلے۔ تو اپنے آپ کو کام کرتے رہو اور دوسروں کی بھلائی کے لیے بھی سوچو اور ان کو آگے بڑھاتے چلو، ان کی ضرورت پوری کرتے چلو، اور ہم اسی طرح سے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہمارے اندر یہی بات ہونی چاہیے کہ ہم اپنے لوگوں کا ساتھ دیں، اپنے لوگوں کو ساتھ لے کر چلیں، بھلائی والے کام کریں۔ اس بھلائی والے کام کے اندر اللہ کی خوشنودی ہوتی ہے۔ کام آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے کر رہے ہیں آپ، لیکن اس سے کوئی شریف آدمی تو نہیں نقصان پا رہا نا۔ شریف آدمی کو موقع دو۔ ان لوگوں کو جو کرپشن کرتے ہیں، نقصان پہنچاتے ہیں، لوٹتے ہیں، ان کے ساتھ بھلے ٹھیک ہے، لیکن سکون سے، ہمت کے ساتھ، ہمت اور محنت کے ساتھ، اور جو کماؤ اس میں ان لوگوں کا بھی حصہ ڈال دو۔ تم سے میں کہہ رہا ہوں تو میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرنا، ان لوگوں کو بھی دو جو بیچارے، میں نے کہا نا کہ جو بیچارے کچھ نہیں کر سکتے، دل سے دو، دل سے دو۔ آج ہم دوسروں کے لیے سوچیں گے تو کل لوگ ہمارے لیے سوچیں گے۔ وقت ایک سا نہیں رہتا ہے، زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا ہے،
यहाँ पर दुआएं काम आती हैं, भलाई के काम याद आते हैं। एक दूसरे का हाथ बटाना, खुश मिजाजी के साथ उसको सुकून देना, उसकी मदद करना, वो याद आता है और वही हमें आगे बढ़ाता है, यहाँ भी और वहाँ भी। ये सब भलाई के काम करते चले जाओ, तुम्हारी दौलत में कमी नहीं आएगी, तुम्हारे खाने में कमी नहीं आएगी, बढ़ेगा। तुम किसी के साथ 100 रुपये की भलाई करोगे, बाखुदा यकीन मानो कि वो बाखुद 200 रुपये तुम्हारी जेब में आ जाएंगे। किसी भी तरह से तुम्हें फ़ायदा होगा, कहीं से भी फ़ायदा होगा। तुम अगर सोचने बैठोगे तो सोच कर यकीन कर लोगे, हाँ यार ये तो मैंने 100 का काम जो किया है ये 200 उसकी नीयत में मिले। अल्लाह ताला कहता है ना, 1 2 70 करोड़, मुझसे गेम करो, खेलो, तुम लोगों को दो। इस तरह की बातें करके हम लोगों को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। मैं तुम सबको कह रहा हूँ, एक एक हाथ मैंने कहा है, सबको हाथ रख करके कहा। इस शख्स के साथ मैंने भलाई की, ये बहुत अच्छा है, काम करता है ये, लेकिन किसी को मैंने इस तरह नहीं कहा, इसके साथ काम दिया मैंने। उधार देने से बेहतर है काम दो, काम पे लगाओ, ठीक है। अपना ख्याल रखना आप लोग, मेरी तमाम दुआएं, तमाम भलाई तुम लोगों के साथ है। खुश रहो हमेशा, यहाँ उधर। ये जी मेरा सर, जी ये मेरा अपना खास आदमी। हाँ बिल्कुल सर, जो कह रहे हैं ये इसने को मैंने इसे भी ये कहा है कि मेरे पैसों में से जो काम भलाई का हो सकता है करता है सर। और यकीन मानिए कि ये हकीकत बगैर कहे सर, ये काम हकीकत करता है है सर। और मुझे बता देता है। बिल्कुल मैं बड़ी दिल खुश होता है। बिल्कुल, ये हकीकत है, बिल्कुल बिल्कुल। मैं इस बात से एग्री हूँ। हाँ, इसलिए कि मेरा दिल खुश होता है कि मेरे अपनी कमाई में से उन लोगों को भी हक मिल रहा है जिनका हक है मुझ पर, और ये सब करता है, बगैर कहे करता है, बगैर बताए करता है, बाद में हिसाब किताब सब दे देता है मुझे। इसलिए तुम्हें भी चाहिए इससे पूछो, बिल्कुल बिल्कुल पूछो इससे। मैंने कभी इससे हिसाब नहीं दिया, बिल्कुल। इसने कहा इतने वहाँ दिए, मैंने यकीन कर लिया, क्योंकि ये दूसरे का, हम दो लोगों पर एतमाद बहुत बड़ी चीज़ है। एतमाद से हम लोग साथ चलते हैं तो हमें कामयाबी मिलती है और मोहब्बत मिलती है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। ये 50वीं फिल्म पे मुबारकबाद हो आपको। हाँ, 50 गोल्डन जुबली हो गई है सर, हमारी गोल्डन जुबली। वाह, कांग्रेचुलेशन। बहुत बहुत मुबारक हो सर आपको। मैंने कहा ना कि मेहनत मुबारकबाद हो मजबूत सर होती को। है। इतनी बड़ी आज मेरी 50वीं फिल्म कंप्लीट हुई है। इस मेरे शाहिद खान का भी काम बहुत अहम है और उन्हीं के ताउन से, मोहब्बत से ये काम हुआ है। आप लोगों के मोहब्बत से भी, आप लोगों के ताउन से भी और अल्लाह के फजल व करम से आज हमारी 50वीं फिल्म कंप्लीट हुई है और अब हम 100 के टारगेट पे जाएंगे। 100 का टारगेट भी हम जल्द पूरा करेंगे। फिल्म बनाना आसान नहीं है, टारगेट हासिल करना आसान ज़रूर होगा, लेकिन कामयाब फिल्म बनाना बहुत मुश्किल है। उसके लिए सख्त मेहनत की और एक दूसरे के साथ कोऑपरेट की ज़रूरत पड़ती है। हर आर्टिस्ट को अपने काम को अहमियत देनी पड़ती है, संजीदगी से काम करना पड़ता है, जब जाके वो टारगेट भी कंप्लीट होता है और कामयाबी के साथ भी। मैं खुश हूँ कि आज तमाम लोग मेरे साथ वही हैं जो मेरे साथ चलते आए हैं और आज इसीलिए 50 फिल्म कंप्लीट करने का, यानी कि जो खुशखबरी मैं आपको दे रहा हूँ या मुझे मिली है, ये बहुत बड़ी बात है। अब हम 100 का टारगेट करेंगे और धीरे धीरे इंशाल्लाह बहुत जल्द करेंगे। इसमें जितने दिन लगे हैं उससे कम दिन लगेंगे, क्योंकि बहुत सारी बातें हम सीख गए हैं, समझ गए हैं। फिल्म किस तरह प्रोड्यूस होती है, क्या डायरेक्शन होती है, क्या कहानी। एक मिनट रुक जाओ मैं। ये सब, और ये मेरी प्यारी बेगम, इसकी मेहनत से होता है, इसकी अच्छा, दुआओं से चलिए मैं सर, बहुत आप। आगे बढ़ा, बहुत आगे बढ़ा हूँ इसकी दुआओं से। चलो मैं गले मिलती हूँ। 50वीं फिल्म आपको भी मुबारक हो, कंप्लीट आपको भी है। मुबारक। सर आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर, आपको बहुत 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 शुक्रिया, मुबारक। तुम्हारा भी बहुत बड़ा हाथ है। थैंक यू सर, कदम कदम पर थैंक यू सर। हम इसी तरह काम करते रहेंगे। मैं तो आगे बस अब बढ़ते रहेंगे। गले मिलूंगी, किसी को भी बुरा लगे या कुछ भी लगे, जो उसको जो करना कर ले। आबाद रहो, बहुत बहुत आबाद मुबारक हो रहो, सर खुश आपको। मुबारक सर, मुबारक, बहुत बहुत खुशी हुई।